बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। दोस्तों, उम्मीद है कि आप सब खैर आफियत से होंगे। मेरे अज़ीज़ साथियों, आज आप हज़रात की खिदमत में कुछ ऐसी रिवायतें पेश कर रहा हूँ जो आवाम में बहुत मशहूर है। जब उनको बयान किया जाता है तो आवाम बेशक कहने लगती है, सुभान अल्लाह कहने लगती है। कौन सी है वो रिवायतें और क्या है उनकी हकीकत, एक एक करके आप हज़रात की खिदमत में पेश करूँगा इंशाअल्लाह। ध्यान से वीडियो देखिए। अब मैं शुरू करने जा रहा हूँ। सबसे पहली रिवायत सुने। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ मंसूब करके बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब कोई दाई किसी कब्रिस्तान से गुज़रता है तो अल्लाह ताला उस कब्रिस्तान से 40 दिन तक अज़ाब हटा लेता है। यानी कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस के तौर पे बयान किया जाता है कि अल्लाह के नबी ने फरमाया कि जब कोई दीन का दाई कब्रिस्तान से गुज़रता है तो दाई की बरकत की वजह से 40 दिन तक के लिए तमाम कब्रों से अज़ाब हटा लिया जाता है जिस कब्रिस्तान से वो दाई गुज़रा है। तो क्या है इसकी हकीकत? ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे झूठ बोला गया है, बहतान है। ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ मंसूब करके झूठ बोला गया है। ये बिल्कुल मन घड़त बात है, इसकी कोई हकीकत नहीं है, कोई भी हकीकत नहीं है। इसकी आप किताबें उठा के देख सकते हैं, आपको कहीं भी इसकी कोई हकीकत नहीं मिलेगी। दूसरी रिवायत सुने। जिस शख्स की तरफ अल्लाह ताला एक मर्तबा रहमत की नज़र से देखता है तो उसे जिहाद के लिए कबूल फरमा लेता है, और जिसकी तरफ अल्लाह तबारक व ताला 10 मर्तबा रहमत की नज़र से देखता है उसको हज के लिए कबूल फरमा लेता है, और जिसकी तरफ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त 70 मर्तबा रहमत की नज़र से देखता है उसको अपने रास्ते के लिए कबूल फरमा लेता है। क्या है इसकी हकीकत? सबसे बड़ी बात और सबसे बड़ी जहालत जो इस रिवायत में पेश की जा रही है वो सुने। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान करीम में जहाँ जहाँ पर वतुजाहिदूना फ़ी सबीलिल्लाह ये कहा है तो वहाँ जिहाद का ही जिक्र किया है। जिहाद अल्लाह का रास्ता है। आप कुरान करीम जब सूरह तौबा खोल के देखेंगे, आप खोल के देखेंगे कि कितनी मर्तबा आया है जिहाद का जिक्र, लेकिन वहाँ पर यहाँ पर क्या कहा जा रहा कि एक मर्तबा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जिसको रहमत की नज़र से देखता है उसको जिहाद के लिए कबूल फरमा लेता है, जिसको 10 मरतबा रहमत की नज़र से देखता है उसको हज के लिए कबूल फरमा लेता है। जिहाद भी अल्लाह का रास्ता है, हज भी अल्लाह का रास्ता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस में आता है ना कि हज भी अल्लाह का रास्ता है और तबलीग भी अल्लाह का रास्ता है। लेकिन ये 70 मरतबा वाला जो मामला लेकर आए हैं ना कि 70 मरतबा जिसको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त रहमत की नज़र से देखता है वो अल्लाह तबारक व तआला उसको इस रास्ते के लिए कबूल फरमा लेता है। तो गोया कि जिहाद अल्लाह का रास्ता नहीं रहा, हज अल्लाह का रास्ता नहीं रहा, बल्कि ये वाला रास्ता जिसमें जो बयान करने वाले हजरात हैं वो समझ रहे हैं कि गोया के चिल्ला 4 महीने 10 दिन 3 दिन गश्त वगैरह ये सिर्फ ये ही अल्लाह का रास्ता है और कोई अल्लाह का रास्ता नहीं रहा, ये कहने की कोशिश की गई है। जबकि ये पूरी रिवायत ही मन गढ़त है, इसकी कोई हकीकत नहीं है, इसकी कोई हकीकत नहीं है, बिल्कुल मन घड़त बात है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अल्लाह पे झूठ बोला जा रहा है कि इस तरीके से 70 मरतबा 10 मरतबा और 1 मरतबा के रहमत की नज़र से देखेगा तो हज के लिए कबूल फरमा लेगा, जिहाद के लिए कबूल फरमा लेगा, अल्लाह अपने रास्ते के लिए कबूल फरमा लेगा। और भाई आप कुरान करीम खोल के देखें, तबलीग की आयतें अलग से अल्लाह तबारक व तआला ने नाजिल फरमाई है, जिहाद की अलग से नाजिल फरमाई है। अब जब जिहाद का मामला आता है वतुजाहिदूना फ़ी सबीलिल्लाह, जहाँ पर लफ्ज़ जिहाद आएगा वहाँ फ़ी सबीलिल्लाह साथ जॉइंट होगा बिल्कुल। तो जाहिर सी बात है कि अल्लाह का रास्ता असल जो है वो जिहाद है। और आपने यहाँ पर जो है तीसरी बात को ऐड कर दिया कि जिसको 70 मरतबा अल्लाह तबारक व तआला रहमत की नज़र से देखेगा उसको अपने रास्ते के लिए कबूल फरमा लेगा। फिर कौन सा रास्ता रह गया? और फिर कौन सा रह गया? हम ये नहीं कह रहे कि दावत व तबलीग अल्लाह का रास्ता नहीं है, लेकिन झूठ तो ना बोले, जिहाद की और हज की नफ़ी तो ना करे झूठ बोल के। इसलिए ये जो रिवायत है ये मन घड़त है, इसकी कोई असल नहीं है, बिल्कुल मन घड़त है। ये अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे झूठ बोला जा रहा है। अच्छा, तीसरी रिवायत भी सुने। एक सहाबी के चेहरे पर सिर्फ एक बाल था दाढ़ी का, जिसको देखकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुश होते थे। एक मरतबा उन सहाबी ने वो बाल नोच के फेंक दिया,
جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے وہ صحابی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ چہرے پہ وہ بال ہے ہی نہیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا چہرہ مبارک پھیر لیا۔ تو وہ صحابی کہنے لگے یا رسول اللہ میری خطا بتائے، میری غلطی بتائے، مجھ سے کیا کون سی خطا ہوئی ہے جس کی وجہ سے آپ نے میری طرف سے چہرہ پھیر لیا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو تمہاری داڑھی کا وہ ایک بال تھا، میں اس پہ فرشتے جھولتے ہوئے دیکھتا تھا، اب وہ مجھے نظر نہیں آ رہے، وہ بال نظر نہیں آ رہا، تو فرشتے بھی نظر نہیں آ رہے وہ، تو اس لیے میں ناراض ہو گیا۔ اس طریقے سے بیان کرتے ہیں کچھ لوگ لفظ ناراض کے ساتھ۔ تو کیا ہے اس کی حقیقت؟ کیا واقعی ایک صحابی کو ایک داڑھی کا بال تھا اور انہوں نے اس کو نوچ دیا تھا اور اس پہ فرشتے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نظر آتے تھے؟ کیا ہے حقیقت؟ بالکل من گھڑت بات ہے یہ بھائی، اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ جھوٹ بولا جا رہا ہے، بالکل بھی بیان نہیں کر سکتے اس کو، ہرگز اجازت نہیں ہے بیان کرنے کی۔ اچھا، چوتھی روایت، آج کی ویڈیو کی چوتھی اور آخری روایت بھی سن لیجئے۔ جو شخص اللہ کے راستے میں جاتا ہے تو اس کے گھر کی حفاظت کے لیے اللہ تبارک و تعالی 500 فرشتے مقرر فرما دیتا ہے۔ کیا ہے اس روایت کی حقیقت؟ کوئی حقیقت نہیں ہے، بالکل من گھڑت ہے، جھوٹ بولا گیا ہے اللہ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ، بالکل کوری بات ہے۔ آپ سرچ کر کے دیکھ سکتے ہیں، اگر کتابیں نہیں ہیں تو گوگل پہ سرچ کریں، دارالعلوم دیوبند اور بنوری ٹاؤن کے فتوے مل جائیں گے ان تمام روایتوں کے بارے میں۔ باقی اسکرین شاٹ میں لگا دوں گا، ہر جگہ اسکرین شاٹ لگا دوں گا میں دارالافتاء کے اٹھا کے انشاءاللہ، تاکہ آپ لوگوں کی تسلی ہو جائے۔ تو امید ہے کہ یہ باتیں آپ حضرات کی سمجھ میں آ گئی ہوگی، ان کو بیان کرنا چھوڑ دے۔ میں بار بار آپ حضرات کو صرف یہی کہہ رہا ہوں، میری آپ سے کوئی ذاتی دشمنی نہیں ہے، تبلیغی جماعت سے میری کوئی دشمنی نہیں ہے، بریلویوں سے کوئی میری دشمنی نہیں ہے، اہل حدیث حضرات سے میری کوئی دشمنی نہیں ہے، شیعوں سے میری کوئی ذاتی دشمنی نہیں ہے، بلکہ صرف اور صرف ان روایتوں کو بیان کرنے سے باز آنے کے لیے کہہ رہا ہوں۔ اس لیے کہہ رہا ہوں کہ روز قیامت جب نام اعمال سامنے آئیں گے تو پتہ لگے گا کہ بھائی یہ اتنے لوگوں کو انہوں نے تبلیغ کی ہے، لیکن تبلیغ کے کام کو کرنے میں انہوں نے اتنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ، صحابہ اکرام پہ اور اللہ پہ جھوٹ بولا ہے۔ تو بتاؤ کتنے رکعت کا ثواب ملے گا؟ ایک آدمی کو آپ اچھے سے سمجھا لو، لیکن سچائی کے ساتھ سمجھا لو، اتنا تو کر سکتے ہو۔ مجھے برا بھلا کہنے سے نہ تو ان روایتوں کا حکم بدلے گا اور نہ ہی ان روایتوں کو جو ہے دنیا سے اٹھایا جا سکتا، لیکن آپ اپنی طرف سے تو کوشش کر سکتے ہیں نا ان کو بیان کرنا چھوڑنے کی، اپنی طرف سے کوشش کرے۔ اور میں ایک بات اپنے ہر ویڈیو میں کہنے کی کوشش کرتا ہوں کہ آپ کسی بھی ویڈیو کو اٹھائے اور اپنے قریبی علماء سے رجوع کر لے کہ یہ جو یوٹیوب پہ بیٹھ کے بتا رہے ہیں ان روایتوں کی حقیقت کیا ہے، بس اتنا پوچھ لے۔ وہ کہیں گے بھئی تحقیق کر کے بتا دیں گے، تو تحقیق کروا لیجئے ان سے۔ وہ کہیں گے کہ یہ جھوٹ بول رہا ہے، تو آپ ہمارا چینل دیکھنا چھوڑ دیجئے۔ لیکن ہم جو آپ کو بتا رہے ہیں باحوالہ بتا رہے ہیں اور اسکرین شاٹ لگا کے دکھا رہے ہیں، تو آپ کو جو ہے اگر ہمارا اعتماد نہیں ہے تو اپنے قریبی علماء سے رجوع کر لیا کرے۔ اندھ بھکتی نہ دکھائے، بالکل بھی اندھ بھکتی دکھانا بالکل جہالت ہے۔ اور ایک بات بتا دیتا ہوں میں، جہالت ہمیشہ جو ہے جہنم کی طرف لے جانے والی ہے۔ اس لیے اللہ سے دعا کرے اللہ رب العزت مجھے بھی، آپ کو، ہم سب کو صحیح سمجھ عطا فرمائے، کتاب و سنت کے مطابق تقوی اور طہارت والی زندگی عطا فرمائے، ایمان پر خاتمہ بالخیر فرمائے، آمین یا رب العالمین۔